एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ईद मुबारक। कैसे हैं आप सब? यकीनन आप लोग ठीक होंगे, खुशबाश होंगे, ईद की खुशियाँ मना रहे होंगे और आप अपने फैमिलीज़ के साथ बहुत ज़्यादा अपनी क़ुरबानियाँ जिन्होंने की हैं वो ज़रूर गोश्त को इंजॉय कर रहे होंगे, डिफरेंट टाइप्स की डिशेस बना रहे होंगे और बांटना वगैरह का सिलसिला भी चल रहा होगा, मेहमानदारी का भी सिलसिला होगा। कहीं आप मेहमान बन रहे होंगे, कहीं आपके घर आप कहीं मेज़बान बन रहे होंगे, कोई आपके घर आ रहा होगा, कहीं आप जा रहे होंगे और ये सिलसिला हो रहा होगा। तो शुरू करते हैं आज के टॉपिक की जानिब और आज की वीडियो के बारे में बताती चलूँ कि ये बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव वीडियो है। इसको आखिर तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे इस साल बकरीद के ऊपर जो महंगाई का जो तूफ़ान था जिसकी ने कमर सबकी तोड़ दी है और जिसकी वजह से लोग इस कदर परेशान हैं कि बहुत सारे लोग चाहने के बावजूद भी कुर्बानी नहीं कर सके। तो आज हम इसके ऊपर बात करेंगे कि आपने इस इन्फ्लेमेशन का जो ना रुकने वाला तूफ़ान है उसको कैसे इस जिन को कंट्रोल करना है, कैसे काबू करना है। इसके बारे में आज हम कुरान और सुन्नत से आपके लिए वो अमल लेकर के आए हैं, अहादीस से मुबारका से, कि जिसको बहुत ही आसान है, नबी की ज़बान में है और पैगंबर का बताया हुआ अमल है, जिसको आप करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। अमल को कोई ऐसी रॉकेट साइंस नहीं है जो आपको समझ में ना आए और जो आप करना ना चाहें। आपने सिंपल, बहुत ज़्यादा सिंपल अमल है, बहुत रूटीन का है। हो सकता है कि बहुत सारे लोग ये कहें कि भाई हमने तो जो है वो ये कौन सी आपने नई बात बताई है, ये कौन सा नया आपने अमल बताया है, ये तो हम बचपन से सुनते आ रहे हैं। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप बचपन से सुनते आ रहे हैं, आपको बिल्कुल बहुत अच्छी तरीके से पता है, लेकिन मसला ये है कि ये अहादीस से साबित है और इसके बारे में बहुत सारी अहादीस हैं और इसके अलावा इस पर बहुत सारे सहाबाए किराम के और आइम्मा के जो अब्दुल अजीज़ जो गुज़रे हैं उनके बारे में है कि उनके 11 बेटे थे जो बादशाह थे, वज़ीर थे इस्लामी मुमलिकत के, और उन्होंने क्या किया था कि बिल्कुल मतलब मुमलिकत के मिनिस्टर होने के बावजूद उनके पास कोई पैसा, कोई कौड़ी, कोई ज़मीन, कोई जायदाद, कोई महल, कोई गाड़ी, कुछ भी नहीं था, नथिंग, ज़ीरो थे। उस ज़माने में इतनी फैसिलिटीज़ नहीं थी, लेकिन उस ज़माने के अकॉर्डिंग के लिहाज से भी उनके पास फैसिलिटीज़ नहीं थी और जबकि वो बैतुल माल के वज़ीर थे और अपने एरिया के पूरे वज़ीर थे और उसके बावजूद उनके 11 बेटे होने के बावजूद उन्होंने सिवाय एक तालीम और तरबियत के और उनका कुछ भी उनके लिए कोई ज़मीन प्रॉपर्टी नहीं छोड़ी थी। तो जो है आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर लीजिए। आपकी एक लाइकिंग और आपकी एक शेयरिंग से किसी की ज़िंदगी बन जाएगी और किसी को बात समझ में आ जाएगी और किसी के घर में चूल्हे जल जाएंगे। समझ रहे हैं आप मेरी बात? कि बहुत सारे लोग हैं जो चाहने के बावजूद इस इन्फ्लेमेशन के जिन को काबू नहीं कर पा रहे हैं। उस जिन को काबू करने का आज आपके पास एक बहुत बड़ा राज, एक बहुत बड़ा अमल आपके हाथ में दे रही हूँ। अगर आपने मेरी बात को गौर से सुना और अमल को कर लिया तो आप मुझे, अल्लाह के बाद आप मुझे ज़रूर थैंकफुल बोलेंगे कि आपने वाकई बहुत काम की बात बताई थी और आपकी वजह से वाकई हमारे घर में चूल्हा जल गया। वो क्या चीज़ है, वो क्या अमल है, इसके बारे में आज हम आपसे बात करेंगे, आपको बताएंगे कि वो कौन सा अमल है और किस तरीके से करना है। तो इसके बारे में मैं आपको बताती चलूँ कि वो जो अब्दुल अज़ीज़ थे, मौलाना अब्दुल अज़ीज़ साहब जो थे, वो उन्होंने क्या किया कि उनके जब विसाल का वक्त करीब आया तो उनके एक बहुत ही करीब दोस्त थे, वो आए और उन्होंने कहा कि हज़रत आपने तो बहुत गलत किया कि अपनी औलादों को कुछ भी नहीं छोड़ा, कोई ज़मीन, जायदाद, माल कुछ भी नहीं दिया। तो उन्होंने कहा मुझे कोई परवाह नहीं है, मैंने अपनी औलाद की तरबियत इस्लामी उसूलों के मुताबिक कर दी है और उनको इस्लाम और दीन सिखा दिया है। अगर वो मेरे बताए हुए तरीक़े के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे, इस्लामिक रूल्स और रेगुलेशन को फॉलो करेंगे और अल्लाह की इबादत करेंगे तो वो किसी के मोहताज नहीं रहेंगे
اور مجھے ضرورت نہیں تھی کہ میں دنیاوی ریسورسز ان کے لیے چھوڑ کے جاتا۔ پھر کیا ہوا کہ ان کا انتقال ہو گیا، اور اس کے بعد ان کے بعد جو بادشاہ بنا، تو اس نے کیا کیا کہ جب وہ بادشاہت پہ آئے تو اس نے کہا مجھے کوئی ایسا ایماندار شخص چاہیے کہ جو وزارت کے تمام معاملات کو بہت ایمانداری کے ساتھ اور بہت زیادہ سنسیئرٹی کے ساتھ جو ہے وہ لے کر کے چل سکے، اور وہ بہت زیادہ یعنی کہ نفیس طبیعت کا ہو۔ تو لوگوں نے ان کو جو نام بتایا وہی عبدالعزیز کے بیٹے کا نام بتایا کہ ان کے بیٹے ہیں اور آپ ان کو وزارت پہ رکھ لیجئے۔ انہوں نے ان کے بیٹے کو بلایا، بڑے بیٹے کو، اور اس سے کہا کہ آپ کیا یہ کام کر سکتے ہیں؟ اس نے کہا جی ہاں میں بالکل یہ کام کر سکتا ہوں، اور اس نے اتنی اپنی امانت داری اور سنسیئرٹی کے ساتھ کام کیا کہ بادشاہ اتنا خوش ہوا۔ اس نے کہا مجھے اپنی ریاست اور وزارت بڑھانے کے لیے، اپنے ملک کی ترقی کے لیے ایک اور مزید ایسا ہی ایماندار شخص چاہیے۔ تو اس نے کہا کہ بادشاہ سلامت، میرے بھائی بھی ہے، اگر آپ کہیں تو میں اپنے بھائی کو لے آؤں۔ تو بادشاہ نے کہا بالکل بے شک آپ لے کے آئے ہیں۔ پتہ چلا بڑے بھائی سے زیادہ جو ہے وہ اور زیادہ ٹیلنٹڈ اور کوالیفائڈ جو ہے، اور بہت زیادہ سنسیئرٹی اور آنیسٹی سے کام کرنے والا اس کا دوسرا بھائی نکلا، اور اس طریقے سے ان کے 11 کے 11 بیٹے ایک وقت میں ایک مملکت کے ایک وزیر بن گئے۔ اور یہ تھا عبدالعزیز کا اللہ پہ تقوی، اور اللہ کے اوپر جو ہے وہ صبر کرنا، اور اللہ کے بتایا ہوا جو دین اور اسلامک اصول اور تربیت انہوں نے کی تھی اس پر عمل کرنا۔ تو اس کے بارے میں انہوں نے کیا کیا تھا؟ انہوں نے صرف اپنے بیٹوں کو یہ بتایا تھا کہ آپ نے مغرب کی نماز کے بعد، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو کوٹ کرتی ہوں کہ انہوں نے حضرت عبداللہ بن مسعود سے بھی یہی کہا تھا، ان کی صرف 3 بیٹیاں تھیں اور بیٹیاں ہی تھیں، اور وہ بہت غریب تھے اور ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کہا تھا اے عبداللہ، ان کو اپنی بیٹیوں کو سورہ واقعہ سکھا دو، اور سورہ واقعہ کا مغرب کے بعد ایک مرتبہ پڑھنے جو ہے وہ آپ کو غنی کر دے گا، آپ کے گھر میں کبھی فقر اور فاقہ نہیں ہوگا، اور یہ جو مہنگائی کا جن ہے یہ آپ کے قابو میں آ جائے گا۔ یہ تھا وہ راز جو میں نے آپ کو آج بتایا ہے۔ آپ یقین کریں، عمل کریں گے، کچھ عرصے پڑھیں، کم از کم 40 دن تک آپ اس کو عمل کو کرتے رہیں بالکل پنکچویلٹی کے ساتھ اور بالکل جی جان کے ساتھ، اور آپ کریں، اور پھر اس کے اثرات اور برکات اور ثمرات دیکھیں۔ آپ کے گھر میں کبھی فاقہ نہیں ہوگا، آپ ایسے ہو جائیں گے جیسے جسٹ لائک برڈس، جیسے پرندے ہوتے ہیں کہ جب وہ صبح نکلتے ہیں تو بھوکے پیٹ ہوتے ہیں، اور جب وہ شام کو جاتے ہیں اپنے گھروں کو لوٹتے ہیں تو وہ بالکل سیر ہو کر کے جاتے ہیں۔ یہی حال آپ کا ہوگا کہ آپ کی کوئی رات ایسی نہیں گزرے گی کہ آپ کے گھر میں کسی نے کھانا نہ کھایا ہو، یا آپ کے گھر میں چولہا نہ جلا ہو۔ آپ کے گھر میں ہر حالت میں چولہا جلے گا، آپ کے گھر میں ہر حالت میں کھانا لوگ کھائیں گے، اور کھانا کھا کے سوئیں گے، اور سیر ہو کر کے سوئیں گے۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ نے سورہ واقعہ پڑھی ہے اور اس کے باوجود آپ کے گھر میں کوئی شخص بغیر کھانا کھائے سو جائے، یا بغیر بھوکا سو جائے، یا آپ کے گھر میں کوئی تنگی ہو، ترشی ہو، یا آپ کا کوئی رزق نہ بڑھے۔ ایسا نہیں ہو سکتا، ایسا ضرور ہوگا، کیونکہ یہ نبی کی حدیث ہے، نبی کے بتائے ہوئے الفاظ ہیں، اور بہت سارے لوگوں کے اس پر جنہوں نے جی جان سے عمل کیا۔ اور ظاہر ہے، انڈرسٹوڈ بات ہے کہ نبی کی بات کیسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کی بات میں اثر نہیں ہوگا، تاثیر نہیں ہوگی۔ آپ دنیا جہان کے تو عمل کرتے ہوں گے، سوشل میڈیا پہ آپ نے سرچ بہت کیا ہوگا، سب کچھ کیا ہوگا، لیکن آپ کو یہ انتہائی آسان اور مختصر ترین عمل کسی نے نہیں بتایا ہوگا جو کہ قرآن اور حدیث سے ثابت ہے، اور جس کا نبی نے وعدہ کیا ہے کہ آپ کے گھر میں کبھی فقر و فاقہ نہیں ہوگا۔ جب نبی کا ایک بات کا وعدہ کر رہے ہیں تو اس سے بڑھ کر ہمارے لیے کون سی بڑی بات ہوگی؟ کس کے وعدے پر ہم جو ہے وہ وفا کریں گے؟ کون ایسا ہوگا جو ہم سے وعدہ کرے اور وہ وفا کرے؟ لیکن نبی کا یہ وعدہ ہے اور انہوں نے کہا ہے، تو یقیناً ضرور ہمیں اس کا فائدہ ہوگا، دنیا میں بھی ہوگا اور آخرت میں بھی ہوگا۔ اسی کے ساتھ میں اب سے اجازت چاہوں گی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ ونس اگین عید مبارک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔